अस्सलाम वालेकुम। अब पीपल्स पार्टी की हुकूमत कायम हो गई है, मगर सिंध की हम सियासत पे कुछ रोशनी डालेंगे। यहाँ की जमातों का माजी में क्या किरदार रहा और अब क्या होगा। एम क्यूम के ऊपर हम रोशनी डालेंगे। एम क्यूम को पाकिस्तान, बिलखसूस बड़े मिनी पाकिस्तान कराची को कहा जाता है। इसके शहर के अवाम ने और इंटीरियर सिंध के अवाम ने मुंतखब किया है और 18 से जायद कई सीटों पे नवाजा है इनको, एमपी की और एमएनए की। तो एक इनको फुल मैंडेट मिल गया है एम क्यूम पाकिस्तान को। इसी ज़िमन में एम क्यूम इंटरनेशनल जो है, जिन्होंने अपनी अपील की थी कि इनको वोट ना दिए जाएं, और अवाम ने देखा कि उस अपील का क्या नतीजा निकला, क्योंकि उनको लेवल प्लेइंग फील्ड नहीं मिली थी। उनके उम्मीदवार आज़ाद की हैसियत में उन्होंने कागजात जमा कराए थे, और वो भी उन्होंने कहा ना मसाइद हालात में हमने कागजात जमा कराए हैं, तो हमें यहाँ से खेलने नहीं दिया जा रहा, लेवल प्लेइंग फील्ड नहीं मिल रही। लेवल प्लेइंग फील्ड तो पीटीआई को भी नहीं मिली थी, मगर बहरहाल उनके अवाम ने तो उनको वोट दे दिया। यहाँ उनको वोट भी नहीं मिल सका। वोट मिले, मगर ऐसा वोट नहीं मिला कि कोई उनका मुंतखब हो जाता। बहरहाल एम क्यू पाकिस्तान को यहाँ के वोट मिला और काफ़ी खातिर का उनको वोट पड़े और उनकी सीटें भी आ गई हैं। अब जब ये सीटें आ गई हैं, तो मैं ये समझता हूँ एम क्यूम को, बिलखसूस मैं एम क्यूम वालों से कहूँगा, महाजिर सियासत करने वालों पे, और इनको अपनी दुश्मनी ख़त्म कर देनी चाहिए, अपने इख्तलाफात को भुला देने चाहिए। इस यही अपील जो है मैं कहूँगा बानी जो है एम क्यूम के, उनसे भी ये कहूँगा कि वो भी अब इख्तलाफ की सियासत को ख़त्म कर दें। अगर कराची के अवाम ने कैसा भी मैंडेट इनको मिला है, इन सरकारी नोटिफिकेशन इनका इशू हो गया है, अगर अब ये एक मुंतखब नुमाइंदे यहाँ के हैदराबाद कराची के कहलाते हैं, आप इनको तस्लीम करें या ना करें। तो अब मेरी ये अपील है एम क्यूम इंटरनेशनल, एम क्यूम के और एम क्यूम बानी एम क्यूम से भी, अल्ताफ हुसैन से, कि जनाब अब वो सियासत वो अपनाएं कि इस एम क्यूम को भी एक सहारा मिले, या आप इस पे एक हाथ रखें ऊपर अपना, यानी कि एक बानी की हैसियत से, एक बुजुर्ग की हैसियत से, एक से, और अपने इख्तलाफात को ख़त्म खुद ख़त्म कर दें। या इस तरीके के कुछ बुजुर्ग हमारे एम क्यूम के जो लंदन के भी हैं, या गैर मुल्क में दुबई में मुकीम है, ये जो इनके हैं, मैं समझता हूँ इन इख्तलाफात को अब ख़त्म हो जाना चाहिए। इसी में उर्दू स्पीकिंग और महाजर अवाम की भलाई है। अल्ताफ हुसैन को भी देख लें कि उस सियासत से अल्लाह हासिल सियासत जो उन्होंने, यानी कि उनकी अपनी कोशिशें थी कि इमरान खान के हवाले से, वो इमरान खान से जो ज़्यादती हो रही थी वो बोल रहे थे, उसके हिमायत में बोल रहे थे इमरान खान की। उनके बाद उन्होंने धांधली के हवाले से इमरान खान ने कराची में एहतजाज किया, उनके कारकुनान उस समय शामिल भी हुए, लाजमी इनके साथ भी ये भी हार गए थे। तो मैं जैसा कि हम कह रहे हैं कि हारने वाले सभी प्लेटफार्म पर जमा हो रहे, तो लाजमी वहाँ वो भी उन्होंने उनमें हिस्सा लिया, मगर उनकी गिरफ्तारियाँ हुई और उनके साथ वो नारवा सलूक हुआ, उनको जेल की सलाखों के पीछे कारकुनान को डाल दिया गया। मैं ये एम क्यूम पाकिस्तान से कहूँगा कि एम क्यूम पाकिस्तान को जब इख्तियार मिल गया है खैर सगाली के तौर पे, वो भी अपने दुश्मनों से इस तरह का किरदार अदा करें, या जो उनसे दोस्ती की तरफ हाथ बढ़ाएं। और वो तो एम क्यूम के जो कायद हैं, वो तो उनके कायद हैं, बहरहाल बानी हैं, बनाने वाले तो एम क्यूम को वही हैं लाजमी। तो मैं ये समझता हूँ एम क्यूम की जो मौजूदा क़यादत है, माजी पे वो पंजाबी में कहते हैं मिट्टी पाओ की पॉलिसी में अमल करते हुए एक दूसरे से हाथ बढ़ाएं। और इसमें अल्ताफ हुसैन को भी कायद तहरीक जो है बानी एम क्यूम के, उनको भी इसमें नरम रवैया अपनाना चाहिए। उनको अपनी वो सियासत जो पीटीआई के हिमायत में जो बोले थे, अब वो वक्त ख़त्म हो गया। अब वो पीटीआई को भी केपीके में इख्तियार मिल गया और उनके भी एमएनएज और एमपीए जीत गए, तो उनकी आप हिमायत को जो बयान से अब छोड़ के अब अपनी तंजीम को मुनज़्ज़म करें। जैसी भी एम क्यूम पाकिस्तान के अंदर जो तंजीम है, इस पे आप हाथ रखें, शफ़क़त का हाथ रखें, एक बुज़ुर्ग की हैसियत से इसको चलाने की कोशिश करें। कोई गद्दार ऐसा नहीं होता कि कोई ऐसा गद्दार, सब ने गलतियाँ की हैं, सब ने पार्टी में गलती है, करप्शन में भी हर पार्टी में लोग हैं, यही नहीं एम क्यूम में, हर जगह करप्शन भी कर रहे हैं। पाकिस्तान में कौन सी पार्टी है जिसमें करप्शन वाले नहीं है। तो अगर आपकी पार्टी में इन्होंने करप्शन की, या आपसे इन्होंने डर के मारे गन पॉइंट पे गद्दारी की, या कहीं निकल गए या अलग हो गए बकौल आपके, तो उसको भी अब आप देखें कि इस हवाले से हर आदमी प्रेशर बर्दाश्त नहीं कर सकता है।
آپ یہ دیکھیں گے یہاں پریشر پاکستان میں ایم کیو ایم کا نام ایم کیو ایم پاکستان والوں نے زندہ رکھا، یہ بھی ایک زندہ حقیقت ہے، انہوں نے رکھا اور آج وہ 18 سیٹیں لے کے بیٹھے ہیں۔ تو اب آپ کو یہ چاہیے کہ کوئی ایسا راستہ نکالیں آپ کہ افہام و تفہیم کا کوئی ایسا رابطے کریں ان سے، اور اس طریقے سے اپنے اختلافات کو ختم کرائیں، اور لازمی آپ اختلافات ختم کرنے کی آواز بلند کریں گے تو آپ کے جو کارکنان ہیں وہ بھی آپس میں اختلاف ختم کریں گے۔ پھر شہر میں جو ان پہ کہیں عرصہ حیات تنگ کیا جاتا ہے یا کہیں ان کی نشاندہی کر کے ان کو بقول آپ کے گرفتار کرا دیا جاتا ہے تو وہ سلسلہ بھی ختم ہو جائے گا۔ پارٹیوں میں اختلافات آپس میں ہوتے ہیں، کون سی پارٹی میں نہیں ہے، نون لیگ میں بھی ہیں، پیپلز پارٹی میں بھی ہیں، ہر پی ٹی آئی میں بھی ہیں، ہر جماعت میں اختلافات ہوتے ہیں، مگر آپ اختلافات کو آپ نے اس سے اگر اس کوئی غداری کے زمرے میں بھی آ گیا ہے تو اس کو بھی اب وقت آ گیا ہے کہ آپ معاف کر دیں، اور پاکستان میں آپ اس طریقے کے آئیں گے، آپ جیسے قائد تحریک کا استقبال ہوتا ہے کسی بانی کا، ایسے آپ کا اختلاف لازمی اب عمر کے اس حصے میں بھی بتدریج عمر بڑھ رہی ہے، جس طرح سے عمران خان کی، اس طرح سے الطاف حسین کی، آپ اب اس پہ اگر آپ اپنی اسی ایم کیو ایم پہ ہاتھ رکھ دیتے ہیں اور کہہ دیتے ہیں کہ چلو تو میں نے ان کے معافی تلافی کی، اپنے کارکنان جو آپ کے وہاں کے ہیں ان سے مشاورت کریں، اپنے قریبی رفقا سے کوئی راستہ نکالیں۔ میرے کہنے کا مقصد ہے کہ کون حق پر ہے کون ناحق ہے، اس کو ایک لمحے کو چھوڑ کے پس پش ڈال کر، یقیناً انہوں نے کچھ ایسی کی ہوں گی بات جو غداری کے زمرے میں آپ کے آ رہی ہوں گی، مگر میں یہ سمجھتا ہوں جو بظاہر نظر آ رہا ہے انہوں نے ایم کیو ایم کا نام زندہ رکھا، ایم کیو ایم پاکستان نے، اور آج وہ 18 سیٹیں ان کے نوٹیفیکیشن سرکار کے ایشو ہو گئے ہیں، وہ 18 سیٹوں سے سرکار میں موجود ہیں اس وقت۔ اب آپ کچھ بھی کہیں گے جہاں دلی سے آ گئے، ان کو لایا گیا، یہ کر لیا، یہ ایک الزام آپ ہی نہیں ہر پاکستان میں شہری یہاں ایک دوسرے پر پارٹیاں لگائی رہی ہیں الزام، مگر یہ منتخب ہو گئے ہیں، عوام نے ان کو چن لیا ہے، حیدرآباد، کراچی اور سندھ کے جو بالخصوص حق پرست عوام نے ان کو چن لیا ہے، ان کو ایوان میں پہنچا دیا ہے، ان کو بھی کام کرنے دیں، اور ان کے ساتھ میں کہنے کا مقصد یہ ہے کہ اب اختلافات ایم کیو ایم کے ختم ہو جانے چاہیے، جس سے عوام میں سکون کا سانس لیں، مہاجر عوام، اردو اسپیکنگ عوام، یہ الیکشن سے پہلے ہونے چاہیے تھے اختلافات، اب الیکشن ہو گیا اب ختم کر دے۔ میں تو سمجھتا ہوں آفاق احمد کو بھی اس میں شامل ہو جانا چاہیے، اور اس طریقے جتنی ایم کیو ایم کی تنظیمیں اپنی مضبوط، جیسی بظاہر ایک مضبوط تنظیم بن کے سامنے آئی ہے ایم کیو ایم پاکستان، تو اب اس پہ اگر قائد تحریک یا بانی ان کے ایم کیو ایم کے جو نام کے بانی ہیں ایم کیو ایم کی تحریک کے، وہ اس میں اگر ان پہ ہاتھ رکھتے ہیں اوپر، جیسے نواز شریف اب اقتدار میں نہیں ہے مگر وہ اقتدار چلائیں گے، یعنی کہ کشمہ سازی دکھائیں گے اپنی، اور اپنے بادشاہ گر بن گئے وہ، آپ بھی بادشاہ گر ہیں، آپ الطاف حسین بادشاہ گر ہیں، آپ بادشاہ گر مثبت کردار ادا کریں، اور پاکستان میں آنے کے لیے کوئی ایسے روابط کریں، کوئی ایسے رابطہ کریں اسٹیبلشمنٹ سے، پاکستان کی جمہوری حکومت ہے اس کے ذریعے آپ کے زرداری صاحب سے ذاتی تعلقات ہیں، زرداری صاحب سے رابطہ کریں، زرداری صاحب سے اپنے آنے کے لیے پاکستان میں وہ صدر پاکستان بنیں گے، کوئی لازمی جمہوری سوچ اپنائیے، جمہوری سوچ وہ بھی رکھتے ہیں، وہ بھی آپ معافی تلافی کر کے آپ اپنے جو ماضی میں جو کچھ بھی ہوا ماضی میں کہہ چکے ہیں کہ معذرت چاہ چکے ہیں اس پہ، تو اپنی تنظیم کو بھی اعتماد میں لیں، ایم کیو ایم پاکستان کو بھی افہام و تفہیم سے اختلافات ختم کر کے بالا طاق رکھ کے ہوئے پاکستان میں آنے کی کوئی سبیل بنائیں، اور پاکستان میں اپنی تنظیم کو مزید مضبوط سے مضبوط تر کریں، مستحکم سے مستحکم کریں، تاکہ پاکستان بھی مضبوط ہو اور مہاجر عوام بھی مضبوط ہو، اردو اسپیکنگ مضبوط ہو عوام، اور ان کو بھی سکون کا سانس لیں، حق پرست عوام، پاکستان کے مظلوم عوام کے مظلوموں کا قائد پاکستان آ گیا ہے، اور اب پاکستان میں یہ اختلافات ختم کرنا آپ کے دائیں ہاتھ کا ہے کام، اور میں سمجھتا ہوں اگر نیک نیتی سے ایم کیو والے اپنے اختلافات ختم کر دیں تو وہ بھی قائد کو اپنے قائد تسلیم کر لیں گے، اور لازمی آپ بھی ان کو معاف کریں ایک بڑے کی حیثیت سے، اور پاکستان میں اپنے آنے کی راہ ہموار کریں، موجودہ جو سیٹ اپ آیا ہے منتخب حکومت سے رابطہ کر کے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔